अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग केसेस के हवाले से बात करेंगे और इस वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे कि क्या वजूहात क्या होती हैं सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस की तादाद में इजाफ़ा होता है और इसमें किस किस का किरदार हो सकता है और किस तरह से इस मामले में बेहतरी लाई जा सकती है। इस तमाम डिस्कशन को शुरू करने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट ज़रूर है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो या अपडेट जो है वो आपको बर वक्त मिल सके। तो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो पेंडिंग केसेस की तादाद है वो है 58,479 और इनमें क्रिमिनल केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा है, फिर इसी तरह सिविल मैटर्स हैं, दीगर केसेस हैं। अच्छा, तो इसके ऊपर ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि केसेस जो है वो निपटाए कितने गए हैं, यानी कितने केसेस जो है वो डिसाइड हुए हैं। हमने रफली थोड़ा बहुत एक कैलकुलेशन निकाली है। 20 से 28 जून तक जो है वो 750 केसेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में फ़िक्स हुए हैं। इनमें से 227 केसेस जो हैं वो इसके फ़ैसले हुए हैं। कुछ पटिशन्स हैं जिसको एक्सेप्ट किया गया, कुछ पटिशन्स ऐसी हैं जिसके ऊपर ऑर्डर्स जारी किए गए, कुछ के फ़ैसले महफूज हुए। तो इस वक्त जेल पटिशन्स की अगर हम तादाद की बात करें तो वो 3324 जेल पटिशनें हैं जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग हैं। अब ये जेल पटिशन्स वो होती हैं कि जो बहुत सारे ऐसे साइलिन होते हैं जो वकील करने की इस्तेदाद नहीं रखते और वो बज़रिया जेल सुपरिटेंडेंट एक दरख्वास्त देते हैं, फिर एक पूरा मेकनिज़म बना हुआ है जिसके ऊपर इनको फ्री लीगल एड दी जाती है, सरकार का वकील दिया जाता है और इसके ऊपर फिर केस आर्ग्यूमेंट्स होते हैं और फिर उसके बाद जो है वो ये मामला आगे चलता है। अच्छा, एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि हम देख रहे हैं गुज़िश्ता 2, 2.5 या 3 सालों से सुप्रीम कोर्ट की कुल स्ट्रेंथ मुकम्मल नहीं थी, यानी तमाम जजेस जो हैं जिनकी तादाद कुल 17 बनती है वो नहीं थी। तो एक बहुत तवील वक्त के बाद सुप्रीम कोर्ट के कुल जजेस की जो तादाद है वो 17 हुई है। हाल ही में जो जजेस को यहाँ पे अपॉइंट किया गया, जस्टिस अकील अब्बासी साहब आए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट से, फिर उसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शहजाद अहमद मलिक साहब आए, इसी तरह से लाहौर हाई कोर्ट में भी कुछ अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। तो एक बहुत अरसे के बाद हमने देखा है कि जुडिशरी की या जजेस की जो स्ट्रेंथ है वो मुकम्मल हुई है। क्रिमिनल केसेस की अगर हम बात करें तो माजी में जो आसिफ सईद खोसा चीफ जस्टिस थे उनके दौर में तो ये बड़े दावे किए जाते थे कि हम यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में कोई भी फौजदारी केस इस वक्त पेंडिंग नहीं रहा। तो वो बाद में पता चला कि वो दावा जो है वो दुरुस्त नहीं था, बल्कि 2014-2015 की पटिशन जो हैं वो अब भी फ़ौजदारी केसेस जो हैं वो हमें कहीं ना कहीं समाअत के लिए मुकर्रर होती हुई नज़र आ रही हैं। हमने सुप्रीम कोर्ट में केसेस कवर करते हुए ये भी देखा है कि बहुत सारे ऐसे केसेस में दरख्वास्तें क्रिमिनल केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हुई और जब सुप्रीम कोर्ट ने किसी जेल में कैद किसी शख्स को या किसी मुलजिम को जो किसी FIR में नॉमिनेटेड था, जब उसको रिलीफ दिया गया तो ये पता लगा कि जिसको रिलीफ़ दिया गया है वो तो तिबई मौत जो है वो पहले ही इस दुनिया फ़ानी से कूच कर चुका है। इस तरह की भी केसेस हमने यहाँ सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट किए हैं। अच्छा, अब डिले ऑफ जस्टिस का सिर्फ कसूरवार जो है वो जुडिशरी को इसलिए नहीं करार दिया जा सकता कि इसके ऊपर और भी बहुत सारी रीज़निंग इसकी होती हैं। मिसाल के तौर पे सिविल केसेस जो हमने सुप्रीम कोर्ट में देखे हैं, अक्सर औक़ात ये देखने में आया है कि वकला साहिबान की जानिब से तैयारी नहीं की जाती और प्रॉपर तैयारी ना करने की वजह ये होती है कि शायद ये सोच के आया जाता है कि अदालतों से तारीख़ ली जाएगी और कुछ वक्त मज़ीद मिल जाएगा। फिर उसके बाद तैयारी के अलावा जो दीगर इश्यूज़ होते हैं उसमें एडजर्नमेंट्स की एप्लीकेशंस आ जाती हैं कि इस केस को एडजर्न कर दिया जाए फ़लाँ तारीख को। गो के अब की जुडिशरी की जो सुप्रीम कोर्ट की जो पॉलिसी है, अब एडजर्नमेंट जो है वो बहुत कम दी जाती है, ना होने के बराबर जो है वो एडजर्नमेंट दी जाती है। तो वकुला की जानिब से तैयारी ना करने के सबब जो है वो केसेस भी डिले होते हैं। वो केसेस जो शायद 2 घंटे में 4 या 5 केसेस
کو سپریم کورٹ سن کے فیصلہ کر سکتی ہے. وکلاء کی تیاری نہ ہونے کی وجہ سے بعضوں کا 4 یا 5 گھنٹے ایک کیس کے اوپر لگ جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو وکلاء صاحبان پیش ہوتے ہیں ان کو نہ صرف ان کی تیاری مکمل نہیں ہوتی، بعضوں کا جو ضروری ریکارڈ ہوتا ہے وہ عدالت کے سامنے نہیں ہوتا. اس وجہ سے بھی جو ہے وہ انصاف کے حصول میں تاخیر ہوتی ہے. ایک تو یہ ریزن ہے. دوسرا، جیسا میں نے آپ کو بتایا کرمنل کیسز کے حوالے سے، تو اس وقت شاید یہ ضرورت محسوس کی جا رہی ہے کہ کم از کم ایک یا زیادہ سے زیادہ 2 اسپیشل بینچز ہونے چاہیے جو فوجداری کیسز کو سنیں اور ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو ڈیسائیڈز کریں. بہت سارے ایسی شریعت اپیلیں ہیں جس کے اوپر جو پینڈنگ اس وجہ سے تھیں کہ پھر شریعت اپیلنٹ بینچ نہیں تھا، تو وہ بھی اب شریعت اپیلنٹ بینچ جو ہے وہ اس کے لیے جو عالم جج ہیں قبلہ ایاز صاحب، ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب، ان کی اپوائنٹمنٹ ہو چکی ہے. وہ معاملہ بھی حل ہو چکا ہے. تو اب یہ بہرحال امید کی جا سکتی ہے کہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اب جو پینڈنگ کیسز ہیں ان کی تعداد مزید کم ہوگی. دوسرا ایک بہت اہم معاملہ لیٹیگنٹس کی جانب سے جو بے بنیاد مقدمہ بازی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی پینڈنگ کیسز کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے. بے بنیاد درخواستیں پولیٹیکلی بھی ہوتی ہیں، اور وہ درخواستیں جو ہیں وہ ذاتی انات کی وجہ سے کہ آپ نے کسی کو پھنسا کے رکھنا ہے کسی کیس میں سپریم کورٹ تک، ریویو تک. اب بے بنیاد درخواستوں کی مثال اب یوں سمجھ لیں کہ کبھی کوئی درخواست گزار آ جائے گا اور آ کے کہے گا جی کہ ملک میں جو ہے وہ صدارتی نظام نافذ کر دیا جائے. اب وہ درخواست جب دیکھی جاتی ہے کہ اس کے تمام ڈاکومنٹ ساری چیزیں پوری ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں اس کو رجسٹرڈ کر لیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد کوئی درخواست آ جاتی ہے ایک ایسے شخص کی جانب سے جو اس کیس میں فریق ہی نہیں ہوتا، لیکن شاید اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس درخواست کے ذریعے جو ہے وہ اخباروں میں خبریں چل جائیں گی، ٹی وی کے اوپر خبریں چل جائیں گی. تو یہ مقاصد بھی ہوتے ہیں، اور پراپر پارٹی نہیں ہوتے، اس کے باوجود درخواستیں دی جاتی ہیں. اس طرح کی درخواستوں کو روکنے کے لیے بھی جو ہے کو اب میرے خیال میں جوڈیشری کو کچھ اسٹیپس لینے چاہیے تاکہ بے بنیاد درخواستیں جو ہے وہ اس طرح سے دائر نہ ہوں جس سے عدالت کا وقت ضائع ہو اور صرف کیسز ہی جو مین کیسز ہیں وہی آئیں. اچھا، بیچ میں کچھ پولیٹیکل ڈسپیوٹس، اس ملک میں کوئی ایسا ایشو ہے کہ یہاں پہ ہر سیاسی معاملہ جو ہے وہ عدالتوں میں آتا ہے. حالانکہ یہ سیاستدانوں کو سیاسی مسائل جو ہیں وہ تھرو پارلیمنٹ ہی حل کرنے چاہیے، لیکن ہر معاملہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ سپریم کورٹ چلا آتا ہے. اس پہ بھی جو ہے وہ کیسز کی تعداد میں جو ہے وہ اس کی وجہ سے بھی اضافہ ہوتا ہے. اب ایک سنی اتحاد کونسل کے معاملے کے اوپر جو مخصوص نشستیں ہیں اس کو فل کورٹ سن رہی ہے، اس کی وجہ سے بھی جو عام روٹین کے جو بینچز ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. اور آخر میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک دفعہ ایک سائل نے ایک ٹی وی لیا اور اس ٹی وی کا ریموٹ خراب ہو گیا، تو وہ کیس نچلی عدالتیں سے چلتا ہوا سپریم کورٹ آ گیا. اب یہ ایک ٹی وی ریموٹ کا ایک کیس، ٹھیک ہے وہ کنزیومر رائٹس کے حوالے سے ایک ایشو تھا، تو اس کے اوپر بھی میرے خیال میں پارلیمنٹ کو کوئی قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے کہ رائٹ ٹو اپیل جو ہے وہ ہر کیس کی سپریم کورٹ تک نہیں ہونی چاہیے. اس کے لیے بھی کچھ سوچا جانا چاہیے. اور یہ جو ہے وہ ٹی وی کے ریموٹ خراب ہوئے ہیں اور وہ کیس سپریم کورٹ تک آ رہا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی پینڈنگ کیسز جو ہیں ان میں اضافہ ہوتا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.